बालाजी नवासन हमेशा जो ना टेक्नोलॉजी के नए नए आइडियाज़ के साथ जो है कारोबार करते हैं। अभी ये जिस आइडिया के साथ कारोबार करना चाह रहे हैं वो ये आइडिया है कि ये कहते हैं कि एक हुकूमत को टेक्नोलॉजी चला सकती है, और इसके सपोर्ट में ये कहते हैं कि अगर एक डिपार्टमेंट को टेक्नोलॉजी चला सकती है तो फिर एक हुकूमत को भी टेक्नोलॉजी चला सकती है। ट्रंप और उनकी वाइफ जो मेलेनिया ट्रंप है, इन्होंने अपने 2 डिजिटल कॉइन को जारी किया है, जिनको एक ट्रंप कॉइन और उसके बाद एक को मेम कॉइन के नाम से जो ना जाना जाता है। और इसकी कॉइन मार्केट में वैल्यू जो ना बिल तरतीब $12 अरब ट्रंप की, और उसके बाद $1.7 अरब मेम कॉइन की जो ना बनती है। वस्ती अमेरिका का एक मुल्क है ग्वाटेमाला, इसको एक कंपनी ऑपरेट कर रही है, इसको एक कंपनी चला रही है जिसका नाम यूनाइटेड फ्रूट है। ये यूनाइटेड फ्रूट इस ग्वाटेमाला की रेलवे की सर्विस को भी चलाती है, डाक की सर्विस को भी चलाती है, इसी तरह के डिफरेंट डिपार्टमेंट को ये कंपनी जो है चला रही है। अगर आप क्रिप्टो करेंसी में इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो एक वेब एप्लीकेशन जो iEarnBot है, इसको थोड़ा सा आपने समझ लेना है। और वो एप्लीकेशन जो देखें, वेब एप्लीकेशन iEarnBot, जिसने रोमानिया में देखें क्या किया, वहाँ पे उन्होंने शुरू में बिल्कुल बेहतरीन ऑपरेट किया और देखा है। अस्सलामुअलैकुम। तकरीबन कमोबेश सभी ममालिक में जो भी शख्स हुकूमत में आता है उसको अवाम की सपोर्ट होती है। हो सकता है किसी मुल्क में ऐसा होता हो कि जो हुक्मरान हो उसको अवाम की सपोर्ट ना हो। हम इस डिटेल में बिल्कुल भी नहीं जा रहे, क्योंकि हमारी वीडियो का ये टॉपिक हरगिज़ नहीं है। हमारी वीडियो का जो टॉपिक है बेसिकली कि एक शख्स जो हुकूमत में आता है किस तरह अवाम को अपने साथ मिला के अवाम की सपोर्ट से अपने कारोबार को वसी करता है और रातों रात उसकी दौलत में इजाफा हो जाता है। मिसाल के तौर पर अगर हम अभी देखें 20 जनवरी 2025 को, अगर यूएसए के प्रेसिडेंट जो ट्रंप ने अभी हलफ लिया है, उन्होंने आते हुए हलफ के बाद जो सबसे पहला काम किया, एक कॉन्फ्रेंस में दोनों मियाँ बीवी ने, प्रेसिडेंट ट्रंप और उनकी वाइफ मेलेनिया ट्रंप ने अपने 2 डिजिटल सिक्के जारी किए हैं, डिजिटल कॉइन जारी किए हैं। ट्रंप ने ट्रंप कॉइन के नाम से जारी किया है और मेलेनिया ने मेम कॉइन या मेलेनिया कॉइन के नाम से जारी किया। और कॉइन मार्केट में अगर इनके एसेट्स की वैल्यू को देखें, बिल तरतीब हमारे पास $12 अरब और उनकी वाइफ की $1.7 अरब के करीब जो ना ये इनकी वैल्यू बनती है। और इनकी अगर इंतखाबी जो स्पीचेस हैं वहाँ पे अगर एक नज़र देखें तो ट्रंप डिफरेंट स्पीचेस में ये कहते हुए पाए गए कि मैं आके डिजिटल करेंसी का ज़ख़ीरा बनाऊंगा, क्योंकि बाइडन की गवर्नमेंट ने इसके ऊपर कुछ बैन को इम्पोज कर रखा था। और आपने देखा होगा जो फ्रीलांसिंग करते हैं, जो इंटरनेट के ऊपर काम करते हैं, इस करेंसी के ऊपर आपने वैल्यू इसकी डिक्रीज होते हुए देखी होगी। लेकिन ट्रंप के आने के बाद अभी आपने फिर से जो ना इसकी इंक्रीज देखी होगी। और आज अगर इसकी मार्केट वैल्यू देखें, एक बिटकॉइन की हमारे पास $1 लाख अमेरिकी डॉलर के करीब है इस वक्त जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ। और कमोबेश बिल्कुल इसके साथ बिटकॉइन के साथ एक और जो कॉइन आ जाती है, डॉज कॉइन, जिसको अमूमन जो ना एलन मस्क के साथ जना रिलेट किया जाता है, उसके साथ जोड़ा जाता है। और सभी को मालूम है कि एलन मस्क इंतखाबी मुहिम में किसके साथ रहे हैं, प्रेसिडेंट ट्रंप के साथ रहे हैं। अब प्रेसिडेंट ट्रंप ने अपने इन 2 डिजिटल कॉइन की प्रमोशन के लिए अपनी एक ऑर्गेनाइजेशन, जिसको वो डिफरेंट ब्रांड की प्रमोशन के लिए यूज़ करते रहे हैं, डिजिटल LLC का जो ना इंतखाब किया है। और डिजिटल LLC ने माजी में भी ट्रंप के परफ्यूम और उसके बाद उसके शूज़ की जो ना प्रमोशन करती रही है। और इनकी अब ट्रंप की अगर ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर देखें तो उन्होंने कमोबेश 200 मिलियन के करीब जो ना कॉइन को जारी किया। और रातों रात एक ट्रंप कॉइन की वैल्यू जो ना $75 के करीब जाके पहुंच गया है। अब जहां पे सोचने की बात है, एक ऐसी करेंसी का क्यों इंतखाब किया गया है, एक ऐसा कारोबार जिसका जैसे देखें कोई फिजिकल वजूद नहीं है, एक ऐसी करेंसी जिसको हम ना टच कर सकते हैं ना देख सकते हैं, वो जस्ट आपके मोबाइल में, इंटरनेट में, वेबसाइट के ऊपर यहाँ पे होती है। एक ऐसी करेंसी का इंतखाब क्यों किया गया, इसके बिहाइंड वीडियो के हम दूसरे हिस्से में इसका जायजा लेते हैं, इसकी रीज़न बेसिकली क्या है। तो वीडियो के इस हिस्से में ये जानने की कोशिश करते हैं कि एक ऐसी करेंसी जिसको ना हम देख सकते हैं ना टच कर सकते हैं, उसका क्यों इंतखाब किया गया। इस करेंसी को देखें तो एज अ होल इसका जो जेनेरिक नाम दिया जाता है वो बेसिकली क्या है जी, क्रिप्टो करेंसी का नाम दिया जाता है। और इस क्रिप्टो करेंसी का जो सुपरस्टार जाना जाता है वो बालाजी नवासन है।
اور وہ بیسیکلی ایک ٹیک انٹرپرینور ہے اور جو ٹیکنالوجی کے نئے نئے آئیڈیاز کے ساتھ جو نا وہ کاروبار کرتے ہیں. ابھی جو وہ ٹیکنالوجی کے نئے آئیڈیا کے ساتھ جو نا کاروبار کر رہے ہیں وہ بیسیکلی کیا ہے, ان کا کہنا ہے کہ یہ سارا کام جو حکومتیں کرتی ہیں وہ ایک ٹیکنالوجی کر سکتی ہے. اور اس کے سپورٹ میں وہ مثال کیا دیتے ہیں کہ حکومت کا کیا کام ہوتا ہے کہ ڈیفرنٹ ڈپارٹمنٹ کو جو نا کنٹرول کر رہی ہوتی ہے. اب جب ایک ڈپارٹمنٹ میں دیکھیں اس کو آٹومیٹ کر دیں, اس میں ٹیکنالوجی کو امپلیمنٹ کر دیں, ایک ڈپارٹمنٹ کو ایک ٹیکنالوجی رن کر سکتی ہے تو پھر حکومت کو بھی ایک ٹیکنالوجی رن کر سکتی ہے. وہ اس کے سپورٹ میں یہ والی مثال دیتے ہیں. اور اس کو اب امپلیمنٹ کیسے کیا جائے گا, کہتے ہیں کہ جو نا ڈفرینٹ کمیونیکیٹر ہوں گے جو انٹرنیٹ کے اوپر آپریٹ کریں گے. وقت کے ساتھ ساتھ ان کمیونیکیٹر کی تعداد بڑھتی جائے گی اور ایک وقت آئے گا کہ ان کمیونیکیٹر میں سے کچھ کے کامن انٹرسٹ آ جائیں گے, ایک ہی ایریا سے ہوں گے. وہ کمیونیکیٹر مل کے ایک کمیونٹی بنا دیں گے اور وہ کمیونٹی اس ایریا میں جا کے زمین لے لے گی اور وہاں پہ اس کے بعد سیٹلمنٹ شروع ہو جائے گی اور وہاں پہ ڈفرینٹ سروسز پرووائڈ کی جائے گی جو بھی سٹیزن وہاں پہ آ کے سیٹل ہوگا. تو یہ کرتے ہیں. پھر اس کے جو دیکھیں اگر یہ والا آئیڈیا دیکھیں تو 1930 میں ایک جو وسطی امریکہ کا ایک ملک ہے گویٹے مالا, اس کو دیکھیں تو بالکل اسی طرح کی ایک کمپنی ہے جس کا نام یونائٹڈ فروٹ ہے, وہی رن کر رہی ہے. 1930 سے گویٹے مالا کو ایک یونائٹڈ فروٹ کی کمپنی ہی رن کر رہی ہے اور اس کی حکومت نے, گویٹے مالا کی حکومت نے اس سے جان چھڑوانے کی بھی کوشش کی ہے, لیکن اس کے بیہائنڈ پھر پتہ چلا کہ اس یونائٹڈ فروٹ کے بیہائنڈ ایک CIA کی کمپنی جو نا جو USA کی ہے وہ آپریٹ کر رہی ہے. اور جب بھی وہاں کی حکومت اس کے خلاف کوئی ایکشن لیتی ہے تو CIA کیا کرتی ہے, عوام کو اس حکومت کے خلاف بھڑکانا شروع کر دیتی ہے. ٹھیک ہے جی, اب آپ جو نا آپ کے اوپر ڈیپینڈ کرتے ہیں, اس میں آپ انویسٹمنٹ کریں, اس ڈیجیٹل کرنسی میں جائیں, اس کرپٹو کرنسی یا اس کاروبار کا آپ حصہ بنیں. تو اس کے ویڈیو کے تیسرے حصے میں لیکن ایک چیز جو نا ایک مثال میں آپ کے ساتھ جو نا وہ شیئر کروں گا اور وہ یہ ہے, اس کو اپنے مائنڈ میں رکھیں, وہ آپ کے مائنڈ میں ہونے چاہیے. اگر بالکل جو نا آپ ایسی کمیونٹی کا حصہ بن رہے ہیں, ایسے کاروبار کا آپ حصہ بن رہے ہیں, لیکن ایک مثال جو آپ کے مائنڈ میں ہونی چاہیے وہ ویڈیو کے تیسرے حصے میں بتا رہا ہوں. ہو سکتا ہے جی آپ میں سے کوئی اس کاروبار کا حصہ بننا چاہتا ہو اور اپنی جمع پونجی جو نا اس ڈیجیٹل کرنسی میں رکھنا چاہتا ہو, تو ایک مثال یہاں پہ ویڈیو کے تیسرے حصے میں بیان کرنا لازمی سمجھتا ہوں. اور وہ بیسیکلی کیا ہے جی, ایک iArn Bot, یہ ایک ویب اپلیکیشن ہے جس کا کام بیسیکلی اس کرپٹو کی ٹریڈنگ ہے اور کرپٹو کی ٹریڈنگ ہے. اس iArn Bot نے بیسیکلی کیا کیا جی, اپنی ایڈورٹائزمنٹ کے لیے رومانیہ سے ایک IT ایکسپرٹ ہے گیبریل گریز, اس کی خدمات لی اور انہوں نے ذرا خوب اس کی ایڈورٹائزمنٹ کی اور گیبریل گریز نے بھی اس میں انویسٹمنٹ کر دی. اور اس کو دیکھتے ہوئے بہت سارے جنا یوزر نے وہاں پہ جنا سٹیزن نے اس میں انویسٹمنٹ کرنا شروع کر دی کہ مین کی اپنی جمع پونجی جو تھی وہ ڈیجیٹل کرنسی میں رکھنا شروع کر دی. شروع میں اس ایپلیکیشن نے بالکل ٹھیک کام کیا اور دیکھا کہ جب اس کے پاس کافی ایسٹس جمع ہو چکے ہیں تو اس کے بعد ان سٹیزن کو ود ڈرال کی آپشن ہی ختم ہو گئی. تو بیسیکلی یہ جو نا کچھ اپلیکیشن اس میں ایسے بھی جو نا آپریٹ کر رہی ہیں کہ دیکھتی ہیں کہ ایک ملک میں بالکل جو نا ٹھیک سے آپریٹ کرتی ہیں, جب دیکھتے ہیں کہ اس ملک میں سٹیزن کا کافی سارے ایسٹس ان کے پاس جمع ہو چکے ہیں تو وہاں سے جو نا اپنا بستر گول کر کے کسی دوسرے ملک میں جو نا شفٹ ہو جاتے ہیں, وہاں پہ آپریٹ کرنا شروع کر دیتے ہیں. تو دوستو آج کی ویڈیو اتنے ہی. اس ویڈیو کے 3 حصے تھے. بیسیکلی پہلے حصے میں ہم نے دیکھا کہ کس طرح سے جو نا حکمران اپنی دولت میں راتوں رات اضافہ کرتے ہیں, کس طرح سے جو نا پھر دوسرے حصے میں دیکھا کہ نئے نئے آئیڈیاز کے ساتھ جو نا کاروبار کیا جاتا ہے, اور تیسرے نمبر پہ کچھ اس کی ایگزامپل لی ہیں کہ جو اس میں فراڈ ہو رہے ہیں. تو دوستو آج کی ویڈیو اتنی. ملتے ہیں جی نیکسٹ نئی ویڈیو کے ساتھ, تب تک کے لیے اللہ حافظ.